28 फरवरी 2026 को दुनिया एक बहुत बड़ी खबर के साथ जागी। एक बहुत बड़ी जंग शुरू हो चुकी थी जिसमें अमेरिका और इसराइल ने मिलकर ईरान पर हमला कर दिया था। तेहरान और ईरान के बड़े शहरों के ऊपर आसमान आग और धमाकों से भर गया। ताकतवर एक्सप्लोजन ने सुप्रीम लीडर के हेडक्वार्टर, प्रेसिडेंशियल पैलेस और रेवोल्यूशनरी गार्ड के मराकज़ को हिलाकर रख दिया था। हमले के इब्तदाई घंटों में ही खबरें आने लगीं कि सुप्रीम लीडर अली खामनाई मारे जा चुके हैं। इस खबर के बाद पूरा खित्ता शदीद अफरा तफरी में चला गया। दूसरी तरफ ईरान ने फौरन जवाब दिया। ईरान ने भी बैलिस्टिक मिसाइल्स और ड्रोन की बारिश कर दी जो तेल अवीव, हाइफा और खलीजी ममालिक की तरफ जाने लगे। हालात बहुत ज़्यादा पेचीदा हो गए और वाक़यात इतनी तेज़ी से बदल रहे थे कि समझना मुश्किल हो गया कि असल में क्या हो रहा है। चलिए जानते हैं कि जंग से एक दिन पहले क्या हो रहा था। 27 फरवरी को यानी जंग शुरू होने से सिर्फ एक दिन पहले वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान मुज़ाकरात और मीटिंग जारी थीं। उस वक्त ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अरागची ने कहा था कि हम अमेरिकन पर मुकम्मल एतमाद नहीं करते और मुमकिन है कि ये मुज़ाकरात सिर्फ एक धोखा साबित हों। और वाकई बाद में यही हुआ। मुज़ाकरात इस्तांबुल, ओमान और जेनेवा के दरमियान होते रहे, जिसको देखकर ऐसा लग रहा था कि इस बार वाकई कोई डिप्लोमेटिक सॉल्यूशन निकल सकता है। यहाँ तक कि ओमान के फॉरेन मिनिस्टर खुद 27 फरवरी को वाशिंगटन गए और वहाँ उन्होंने वेंस जेडी, जो ट्रम्प के नाइब हैं, उनसे मुलाकात की। उन्होंने बताया कि ईरान ने मुआहदे में काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई है। ईरान ने यह भी कबूल किया था कि वो यूरेनियम इनरिचमेंट को 3% की हद तक फ्रीज कर देंगे और इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी को अपनी न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ पर निगरानी की इजाज़त देंगे। यहाँ तक कि ईरान इस बात पर भी तैयार था कि वो अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ को महदूद करे ताकि जंग से बचा जा सके। फिर यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि ये जंग क्यों शुरू हुई। आम तौर पर जंग उस वक्त शुरू होती है जब डिप्लोमेसी नाकाम हो जाए, लेकिन इस बार मामला उल्टा था। इस बार जंग डिप्लोमेसी को रोकने के लिए शुरू की गई थी। ये बिल्कुल वैसा ही था जैसा पहले कतर में हमास के मुज़ाकरात के दौरान हुआ था। जब इसराइल को लगा कि शायद सीज़ फायर एग्रीमेंट होने वाला है तो उसने अचानक मिलिट्री स्ट्राइक कर दी ताकि पूरा मंजर बदल जाए और हालात दोबारा ज़ीरो पॉइंट पर आ जाएं। जंग से सिर्फ एक दिन पहले ट्रंप ने भी कहा था कि वो ईरान के साथ मुज़ाकरात की रफ्तार से खुश नहीं है। शायद इसकी वजह ये थी कि मुज़ाकरात बहुत तेज़ी से कामयाब होते नज़र आ रहे थे और कुछ लोग ऐसा नहीं चाहते थे। इसी दौरान नेतन्याहू ने ट्रंप से मुलाकात की और दोनों ने मिलकर अटैक की टाइमिंग और डिटेल तय की। ईरान को अंदाज़ा था कि जंग हो सकती है, लेकिन उन्हें तवक्का नहीं थी कि ये इतनी जल्दी शुरू हो जाएगी। वो तो अभी मुज़ाकरात की मेज़ से उठे ही थे। यही वो गलती थी जो उन्होंने पहले 12 दिन की जंग के दौरान भी की थी और इसी वजह से अमेरिकन सरप्राइज अटैक जंग की इब्तदाई घंटों में कामयाब हो गया। जंग कैसे शुरू हुई? 28 फरवरी को सुबह 9:45 पर ईरान के वक्त के मुताबिक ईरान के लोग अचानक ज़ोरदार धमाकों की आवाज़ से जाग उठे। यूएस और इसराइल ने मिलकर एक मुश्तरका फ़िज़ाई हमला किया। इसराइल ने इस ऑपरेशन का नाम रखा रॉर ऑफ द लाइन और अमेरिका ने उसे कहा इपिक रेज। सिर्फ 12 घंटों के अंदर तकरीबन 900 स्ट्राइक किए गए। इसराइली एयर फोर्सेस ने अपनी तारीख की सबसे बड़ी एयर सोर्टी अंजाम दी। तकरीबन 200 फाइटर जेट्स ने 500 टारगेट्स को निशाना बनाया जो मगरबी और वस्ती ईरान में थे। सिर्फ पहले 24 घंटों में 1200 से ज़्यादा बॉम्ब गिराए गए। इसी वक्त अमेरिकन फोर्सेस भी इस हमले में शामिल थीं, जिनमें मौजूद एयरक्राफ्ट इब्राहिम लिंकन जैसे टॉमहॉक मिसाइल्स और लॉन्ग रेंज क्रूज मिसाइल्स की शदीद बारिश की गई। इन हमलों का मकसद ईरान के एयर डिफेंस को तबाह करना था, कमांड सेंटर को निशाना बनाना और सियासी और मजहबी क़यादत को ख़त्म करना था। और वाकई ये हमला काफ़ी हद तक कामयाब भी हुआ। उन्होंने उस रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स को निशाना बनाया जहां सुप्रीम लीडर अली खामनाई रहते थे और वहां उन्हें और उनके ख़ानदान के कुछ अफराद को कत्ल कर दिया गया। इसके साथ साथ बड़े फौजी रहनुमा भी मारे गए, जिनमें शामिल थे चीफ ऑफ स्टाफ, डिफेंस मिनिस्टर, रेवोल्यूशनरी गार्ड के कमांडर, डिफेंस काउंसिल के सेक्रेटरी जनरल और इंटेलिजेंस काउंसिल के सरबरा और दीगर अहम शख्सियात। इब्तदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक सिर्फ पहले हमले में तकरीबन 40 फौजी कमांडर मारे गए, लेकिन इस तबाही के दरमियान बहुत से सिविलियंस भी मुतासिर हुए। सबसे खौफनाक वाक़या वो था जब एक मिसाइल मिनाब शहर में गर्ल स्कूल पर गिरा। इसके नतीजे में 165 बच्चियां हलाक हो गईं, जिनकी उम्रें 7 से 12 साल के दरमियान थीं। उसके बाद ईरान ने भी फौरी रद्द अमल दिया।
پہلے حملے کے چند گھنٹوں بعد ہی ایران نے ایک 3 رکنی لیڈرشپ کونسل تشکیل دی تاکہ سپریم لیڈر کی غیر موجودگی میں ملک کو چلایا جا سکے۔ اس کے بعد ایران نے اپنے جوابی آپریشن کا نام رکھا ٹرو پرومس 4۔ ایران کا جواب بہت بڑا تھا۔ انہوں نے 100 آف بیلسٹک میزائلز اور ڈرونز یعنی ان نیمڈ ایئر کرافٹ استعمال کیے۔ شروع میں انہوں نے تل اویو اور حیفا کو نشانہ بنایا، پھر اس کے بعد حملوں کا دائرہ بڑھا دیا اور گلف کنٹریز میں موجود امریکن بیسز کو بھی ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا۔ میزائلز نے بحرین، قطر، UAE اور کویت میں موجود بیسز کو نشانہ بنایا اور یہاں تک کہ جارڈن اور سعودی عرب تک حملے کیے گئے۔ اب جانتے ہیں اس وجہ کو کہ ایران آخر گلف کنٹریز کو کیوں ٹارگٹ کر رہا ہے، جبکہ اس کی اصل جنگ تو امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ ہے۔ ایران کے حملوں کے 2 بڑے مقاصد تھے۔ پہلا مقصد یہ تھا کہ گلف کنٹریز میں موجود بیسز سے نکلنے والے فائٹر جیٹس کو روکنا یا کم کرنا تاکہ ایران کے اندر ہونے والے اسٹرائک کی شدت کم کی جا سکے۔ دوسرا مقصد یہ تھا کہ جنگ کو مزید پھیلایا جائے اور دنیا کے زیادہ ممالک کو اس کانفلکٹ میں شامل کیا جائے، کیونکہ اس طرح امریکہ کو ایک مشکل صورتحال میں ڈال دیا گیا تھا۔ یا تو ایران مکمل ہتھیار ڈال دیتا، اپنا نیوکلیر پروگرام اور میزائل پروگرام ختم کر دیتا، یا پھر مکمل تباہی اور رجیم چینج کا سامنا کرے۔ صرف پہلے دن ہی سب کچھ بدل گیا۔ یہ سب کچھ صرف جنگ کے پہلے دن ہوا تھا، اور جب پہلا دن ختم ہوا تو پوری دنیا کو اندازہ ہو گیا کہ اب ہم پوائنٹ آف نو ریٹرن میں داخل ہو چکے ہیں اور اب مڈل ایسٹ کی شکل ہمیشہ کے لیے بدل سکتی ہے۔ دوسرے دن کیا ہوا؟ اگلے دن یعنی 1 مارچ کو ٹرمپ نے خطاب کیا۔ انہوں نے براہ راست ایران کی عوام سے بات کرتے ہوئے کہا، آپ کو اس موقع کو استعمال کرنا چاہیے اور اپنا ملک واپس لینے کے لیے نظام کے خلاف اپرائزنگ کرنا چاہیے۔ صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ امریکہ اور اسرائیل کو امید تھی کہ ایران کے عوام ان حملوں کے بعد سڑکوں پر نکلیں گے، انقلاب کریں گے اور حکومت کو گرا دیں گے، خاص طور پر اس لیے کیونکہ پچھلے کچھ مہینوں سے ایران میں پہلے ہی پروٹیسٹ جاری تھے۔ لیکن حقیقت اس کے برعکس نکلی۔ ایرانی عوام سڑکوں پر نہیں نکلے کیونکہ امریکہ اور اسرائیلی بمباری بہت زیادہ شدید اور بحرمانہ تھی۔ اس میں سپورٹرز اور اوپوننٹ کے درمیان کوئی فرق نہیں رکھا گیا تھا۔ انفراسٹرکچر تباہ کیا گیا، اسکول پر حملے ہوئے، بچوں کی اموات ہوئیں۔ ایسی صورتحال میں کوئی بھی شخص ان فورنر پاورز کے ساتھ ہمدردی کیسے کر سکتا ہے جو اس کے ملک کو تباہ کر رہی ہوں؟ اور ایک اور اہم بات یہ تھی کہ زیادہ تر حملے تہران پر کیے گئے تھے، اور تہران وہ شہر ہے جہاں نظام کے خلاف سب سے زیادہ مخالفت پائی جاتی ہے۔ یعنی حقیقت میں زیادہ تر حملے انہی لوگوں پر ہوئے جو امریکہ کے ساتھ کھڑے ہو سکتے تھے، جبکہ حکومت کے حامی لوگ دیہات اور مضافاتی علاقوں میں رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ امریکہ اور اسرائیل نے اپنی حکمت عملی میں ایک بہت بڑی غلطی بھی کی۔ انہوں نے اپوزیشن کے لیے کوئی راستہ محفوظ نہیں چھوڑا، ہر چیز پر حملہ کر دیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ایرانی عوام اختلافات بھول کر ایک ہی خیال کے گرد متحد ہو گئے، بیرونی خطرے کے خلاف اتحاد، اور صورتحال بالکل الٹ نکلی۔ ٹرمپ نے جو امید لگائی تھی کہ ایران میں انقلاب ہو جائے گا، وہ مکمل طور پر ناکام ہو گئی۔ جنگ کے تیسرے دن یعنی 2 مارچ کو وہ جنگ جو اب تک ایران کی طرف اور امریکہ اور اسرائیل کی طرف محدود تھی، آہستہ آہستہ پھیلنا شروع ہو گئی۔ لبنان میں حزب اللہ نے تقریباً 1.5 سال بعد پہلی بار تل اویو پر حملہ کیا۔ یہ حملہ انہوں نے علی خامنہئی کی ہلاکت کا بدلہ لینے اور ایران کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پر کیا تھا۔ انہوں نے میزائلز اور ڈرونز کی بارش کر دی جو نارتھ اسرائیل کی طرف بھیجے گئے۔ اس حملے کی وجہ سے لاکھوں اسرائیلی شہریوں کو بنکر میں پناہ لینی پڑی، اور حیران کن بات یہ تھی کہ اس بار کوئی وارننگ پیشن گوئی نہیں ملی۔ عام طور پر جب ایران سے میزائل آتے ہیں تو اسرائیلی آرمی انہیں راستے میں ڈیٹیکٹ کر لیتی ہے اور 6 سے 7 منٹ پہلے سیٹلرز کو وارننگ دے دی جاتی ہے۔ لیکن اس بار جو کہ لبنان اور تل اویو کے درمیان فاصلہ بہت کم ہے، اس لیے وارننگ دینے کا وقت ہی نہیں ملا، اور جو لوگ ہمیشہ دوسروں کو ڈراتے تھے وہ خود بھی وہی خوف محسوس کرنے لگے جو وہ پہلے دوسروں کو دیتے تھے۔ اس کے جواب میں اسرائیلی ایئر فورس نے ساؤتھ لبنان اور بیروت کے سودرن سبرز پر شدید ایئر اسٹرائک کیے۔ ان حملوں کے بعد جنوبی لبنان سے لوگوں کی بڑی تعداد نے نقل مکانی شروع کر دی۔ عراق میں بھی محاذ کھل گیا۔ اس کے بعد ایران کے حامی جو عراق میں موجود ہیں انہوں نے امریکن فورسز کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا۔ اس کے جواب میں امریکن فورسز نے ساؤتھ بغداد پر بمباری کر دی۔ اس دوران ایک اور حیران کن واقعہ پیش آیا۔ 3 امریکن فائٹر جیٹس جن کا ماڈل F-15 تھا کویت کے اوپر مار گرائے گئے۔ انیشل رپورٹ میں کہا گیا کہ کویت ایئر ڈیفنس سسٹم کنفیوز ہو گیا تھا اور انہوں نے طیاروں کو ایرانین ایئر کرافٹ سمجھ لیا، لیکن ان طیاروں میں موجود 6 پائلٹ نے پیراشوٹ کے ذریعے باہر نکل کر اپنی جان بچا لی۔ اور یہ واقعہ جنگ شروع ہونے کے بعد گلف ریجن میں امریکن ایئر کرافٹ گرنے کا پہلا واقعہ تھا۔
चौथे दिन यानी 3 मार्च को एक इसराइली F-35 ने ईरान की ट्रेनिंग और लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट 130 को मार गिराया। इसी दौरान अमेरिकन और इसराइली एयर स्ट्राइक्स ने रेवोल्यूशनरी गार्ड के इंफ्रास्ट्रक्चर, कम्युनिकेशन सेंटर और वेपन डिपोट्स को निशाना बनाया। दूसरी तरफ ईरान ने ड्रोन्स का इस्तेमाल और भी ज़्यादा बढ़ा दिया। अगरचे इसराइल और गल्फ कंट्रीज़ के एयर डिफेंस सिस्टम बहुत से ड्रोन्स को मार गिरा रहे थे, लेकिन ईरान मुसलसल ड्रोन्स भेज रहा था और आसमान को भर रहा था। सिर्फ चंद दिनों में ही एंटीसेप्टर मिसाइल्स के बड़े ज़ख़ीरे ख़त्म होने लगे। एंटीसेप्टर मिसाइल्स वो मिसाइल होते हैं जो किसी मुल्क से आने वाले मिसाइल को हवा में ही ख़त्म कर देते हैं। क्योंकि ये मिसाइल्स बहुत महंगे होते हैं, अब ऐसा लग रहा था कि ईरान की स्ट्रेटेजी यही थी, जंग के अखराजात में अमेरिका का बहुत ज़्यादा खर्चा किया जा सके और अमेरिका को थका दिया जाए। क्योंकि एक ड्रोन की कीमत 20,000 से लेकर $50,000 तक होती है, जबकि एक एंटीसेप्टर मिसाइल की कीमत 1 मिलियन से 4 मिलियन डॉलर तक होती है। और अक्सर एक टारगेट को एंटीसेप्ट करने के लिए कम से कम 2 मिसाइल इस्तेमाल किए जाते हैं। यानी अगर हिसाब लगाया जाए तो $50,000 के ड्रोन के मुकाबले में 2 से 8 मिलियन डॉलर के एंटीसेप्टर मिसाइल इस्तेमाल किए जाते हैं। 5वें दिन यानी 4 मार्च को इंटरनेशनल शिपिंग कंट्रीज़ ने ऐलान कर दिया कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ और पर्शियन गल्फ के रास्ते से गुजरने वाले शिप्स और ऑयल टैंकर को आर्थिक तौर पर रोक रही है। इसकी वजह ये थी कि कुछ शिप्स को एंटी शिप मिसाइल से हमले हुए थे। इसके बाद अमेरिका ने ऐलान किया कि यूएस नेवी उन ऑयल टैंकर्स और शिप्स को स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से गुजरते वक्त एस्कॉर्ट करेगी और उन्हें प्रोटेक्शन देगी। लेकिन हैरानकुन तौर पर ज़्यादातर शिप्स ने पेशकश को कबूल करने से इनकार कर दिया, क्योंकि वो मौजूदा मिलिट्री टेंशन के दौरान इस खतरे को मोल लेना नहीं चाहते थे। इसके नतीजे में ग्लोबल एनर्जी मार्केट में बहरान पैदा होना शुरू हो गया। चाइना, इंडिया और यूरोपियन कंट्रीज़ जैसे बड़े ऑयल इंपोर्टिंग नेशंस ने अपने स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व इस्तेमाल करना शुरू कर दिए। ख़ास तौर पर इसलिए क्योंकि चाइना जो ऑयल इस्तेमाल करता है उसका तकरीबन 40% हिस्सा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से गुजरता है। और अब पूरी दुनिया को ये महसूस होने लगा कि ये जंग सिर्फ मिडिल ईस्ट तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि इसके असरात दुनिया के हर घर तक पहुँचेंगे। जब तक ये जंग जारी रहेगी, इलेक्ट्रिसिटी बिल्स, पेट्रोल और रोज़मर्रा की चीज़ों की कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ सकती हैं। इसी दिन ईरान, इराक, सीरिया और लबनान के ऊपर एयर स्पेस मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है और गल्फ़ के कुछ हिस्सों में भी यही सूरत हाल हो गई है। इसके बाद बहुत सी एयरलाइंस ने अपनी फ़्लाइट्स कैंसिल कर दी या उनके रूट्स मुकम्मल तौर पर चेंज कर दिए। छठे दिन यानी 5 मार्च को जंग ने इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्ट्रक्शन की शक्ल इख्तियार कर ली। अमेरिकन इसराइली बमबारी ने आज़ादी स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स को शदीद नुकसान पहुंचाया, जो तेहरान के मशहूर लैंडमार्क्स में से एक है। स्टेडियम और उसके इर्द गिर्द का पूरा कॉम्प्लेक्स शदीद नुकसान का शिकार हुआ, जिसकी वजह एयर स्ट्राइक्स और एंटीसेप्टर मिसाइल की फ्रैगमेंट्स थी। इस दौरान तेहरान के तारीखी इलाकों को भी नुकसान पहुंचा। मसलन ग्रैंड बाजार ऑफ तेहरान, गुलिस्तान पैलेस, जो कि वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट यूनेस्को में शामिल है। इसके अलावा रोड और इलेक्ट्रिसिटी नेटवर्क को भी शदीद नुकसान पहुंचा। ये एक वाज़ेह पैगाम था कि अब हमले सिर्फ ट्रेडिशनल मिलिट्री बेसिस तक महदूद नहीं रहेंगे। असल मकसद ये था कि रियासत के इंफ्रास्ट्रक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा मफलूज कर दिया जाए और ये दिखाया जाए कि मुल्क का हर हिस्सा हमले की जद में है। 7वें दिन यानी 6 मार्च को तेहरान और ईरान के मगरबी इलाकों पर शदीद बमबारी जारी रही। इसी दौरान रियाद में मौजूद अमेरिकन एम्बेसी पर 2 ड्रोन्स के ज़रिए हमले किया गया। इस हमले की वजह से आग लग गई और एम्बेसी को बंद करना पड़ा। उसके अगले दिन अमेरिका ने ईरान के कासिम आइलैंड पर मौजूद वाटर डेस्टिनेशन प्लांट को टारगेट किया। इसके जवाब में ईरान ने भी हमलों को मज़ीद बढ़ा दिया और बहरीन में मौजूद वाटर डेस्टिनेशन प्लांट को निशाना बनाया। इसी दौरान इसके बाद अमेरिका ने अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को मज़ीद बढ़ा दिया और ऐलान किया कि वो एयरक्राफ्ट कैरियर जॉर्ज बुश को मिडिल ईस्ट भेज रहा है। ये तीसरा अमेरिकन एयरक्राफ्ट कैरियर था जो उस वक्त इस खत्ते में मौजूद था। ये एक वाज़ेह इशारा था कि अमेरिका अब इस जंग को तवील अरसे तक जारी रखने के लिए तैयार हो रहा है। हालांकि ट्रम्प ने शुरू में सोचा था कि शायद ये जंग सिर्फ 2 दिन में ही ख़त्म हो जाएगी। इसी दौरान इसराइल ने भी एयर स्ट्राइक्स की और तेहरान के वस्त में मौजूद अहम ऑयल फैसिलिटीज़ को निशाना बनाया। उसका मकसद था ईरानी गवर्नमेंट पर इकनॉमिकल प्रेशर को मज़ीद बढ़ाना। हालांकि अमेरिकन पॉलिटिशियंस ने इसराइल को इस कदम से मना किया था। इसके जवाब में ईरानी रेवोल्यूशनरी गार्ड ने हाइफा में एक ऑयल फैसिलिटी पर हमला कर दिया। यह हमला तेहरान में एनर्जी फैसिलिटीज़ पर हमलों का जवाब था। अब जानते हैं कि आलमी मईशत पर इसका क्या असर होगा। इन तमाम वाक़यात के दौरान ऑयल प्राइस अचानक बढ़कर $100 पर बैरल तक पहुंच गए
اور یہ پہلی بار ہوا تھا رشیا اور یوکرین وار کے بعد۔ اب سوال یہ ہے کہ آگے کیا ہوگا؟ کیا امریکہ اور اسرائیل اب ایران پر زمینی حملے کر کے اسے آکیوپائی کرنا چاہتے ہیں؟ جواب ہے بالکل نہیں، کیونکہ سینیریو کا گراؤنڈ انویژن تقریباً ناممکن سمجھا جا رہا ہے۔ اس کی چند بڑی وجوہات ہیں۔ ایران ایک بہت بڑا اور پہاڑی ملک ہے، اس پر قبضہ کرنا بہت مشکل ہوگا۔ اس کی آبادی تقریباً 9 ملین ہے، اور امریکہ ابھی تک افغانستان کی جنگ کا تجربہ نہیں بھولا۔ اس کا اصل مقصد رجیم چینج یعنی حکومت کو گرانا ہے۔ لیکن ایسا لگتا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل نے صورتحال کو کم اندازہ لگایا تھا۔ انہوں نے سوچا تھا کہ یہ جنگ اتنی لمبی نہیں چلے گی، اور سب سے بڑی سرپرائز یہ تھی کہ ایرانی سسٹم نے بہت تیزی سے خود کو دوبارہ آرگنائز کر لیا، یہاں تک کہ انہوں نے نیا سپریم لیڈر بھی اپوائنٹ کر دیا ہے، اور وہ علی خامنائی کے دوسرے بیٹے مجتبیٰ خامنائی ہیں۔ یہ فیصلہ اس کے باوجود کیا گیا جب امریکہ اور اسرائیل نے دھمکی دی تھی کہ اگر نیا لیڈر اپوائنٹ کیا گیا تو اسے بھی ٹارگٹ کیا جائے گا۔ لیکن ایران کے اس فوری رد عمل نے واضح پیغام دیا ہے، ان کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ابھی تک مضبوط ہے۔ اسی لیے اب امریکہ اور اسرائیل ایک نئے سینیریو پر غور کر رہے ہیں، وہ یہ کہ شاید اسپیشل فورسز کو ایران کے اندر بھیجا جائے تاکہ انریچ یورینیم اسٹاک کو اپنے کنٹرول میں لیا جا سکے، اور پھر ٹرمپ باہر آ کر اعلان کر سکے کہ جنگ ختم ہو گئی ہے۔ لیکن اگر واقعی یہی اصل مقصد تھا تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جنگ کیوں شروع کی گئی جبکہ ایران اس بات پر تقریباً راضی تھا؟ اگر امریکہ کی سوچ یہی تھی تو یہ جنگ امریکہ کی تاریخ کی سب سے بڑی مہنگی اور سب سے بیوقوفانہ جنگ میں ایک بن سکتی ہے۔ اس جنگ نے اربوں ڈالر خرچ کروا دیے اور امریکن جانوں کو بھی نقصان ہوا۔ ابھی تک امریکہ نے سرکاری طور پر 6 ہلاکتوں کا اعلان کیا ہے، لیکن کچھ انڈیپینڈنٹ اینالیٹکس کا کہنا ہے کہ امریکن ہلاکتوں کی تعداد شاید 1000 سے بھی زیادہ ہو چکی ہے، اور یہ سب اس وقت ہو رہا ہے جب حقیقت یہ ہے کہ ایران مذاکرات کے دوران پہلے ہی اس بات پر راضی تھا کہ وہ انریچ یورینیم کا کوئی ذخیرہ اپنے پاس نہیں رکھے گا، اور جنگ ابھی بھی جاری ہے اور ابھی اپنے دوسرے ہفتے میں داخل ہو چکی ہے۔ زمینی صورتحال اب بھی کشیدہ اور خطرناک ہے۔